आदाब, मैं हूं मोहम्मद रफ़ी अहमद। पहले खास खबरें। किसानों के मुआशी इस्तेहकाम के लिए ही ज़रई क़वानीन मंजूर, किशन रेड्डी का दावा। किसानों के मसाइल से कांग्रेस लाइल्म। आज ज़िम्मेदार समाजी खुद इख्तियारी पर वज़ीर-ए-आज़म करेंगे समिट का इफ्तिताह। समाजी खुद इख्तियारी के लिए मसनूई ज़हानत के मौजू पर होगी बातचीत। फाइनेंस की मरकजी वजीर निर्मला सीतारमन की सदारत में GST कौंसिल के इजलास का आगाज। रियासतों को मुआवजे की अदायगी पर वज़रा के साथ होगी बातचीत। बदनवानी के केस में कर्नाटक कांग्रेस के सदर DK शिव कुमार की रिहाइशगाह की CBI ने ली तलाशी। कर्नाटक और मुंबई के 14 मुकामात पर धावे। और अब तफसील। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी समाज को बाइख्तियार बनाने के लिए आज राइज 2020 कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह करेंगे। इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की वजारत और नीति आयोग मसनूई ज़हानत के बारे में इस बड़ी वर्चुअल समिट का आज से 9 अक्टूबर तक इनेकाद कर रहे हैं। समिट में आलमी वबा की तैयारी के लिए मसनूई ज़हानत के फ़रोग़, डिजिटाइजेशन में इख्तरा की वजह से आने वाली रफ्तार, सबकी शमूलियत वाली मसनूई ज़हानत और कामयाब इख्तरा के लिए इश्तराक जैसे मुख्तलिफ शोबेजाती मौज़ूआत पर मुज़ाकरात किए जाएंगे। सबका साथ सबका विकास के असल जज्बे के तहत वज़ीर-ए-आज़म मोदी का मंसूबा है कि मुल्की सबके के लिए मसनूई ज़हानत की हिकमत अमली के तहत सबकी शमूलियत वाली तरक्की के मकसद से मसनूई ज़हानत को फ़रोग़ दिया जाए। वज़ीर-ए-आज़म के मुस्तक़बिल के खाके के तहत भारत जल्द ही न सिर्फ बैनुल-अक़वामी बरादरी में मसनूई ज़हानत के मैदान में एक रहनुमा के तौर पर नुमायाँ हैसियत इख्तियार कर लेगा, बल्कि एक ऐसा मिसाली मुल्क भी बन जाएगा जो दुनिया को दिखाएगा कि मसनूई ज़हानत को समाज को बाइख्तियार बनाने के लिए किस तरह हिदायत दी जाए। मरकजी ममलिकती वज़ीर दाखिला किशन रेड्डी ने कहा कि मुल्क को ग़िज़ा फराहम करने वाले किसानों को हर तरह से मदद फराहम करने मरकजी हुकूमत तैयार है। हैदराबाद में BJP के रियासती दफ्तर में मीडिया से बात करते हुए किशन रेड्डी ने कहा कि जिस दिन किसान की मुआशी तरक्की होगी उसी दिन मुल्क तमाम शोबों में तरक्की करेगा। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने किसानों की आमदनी को दुगना करने का अहद किया है, इसीलिए मरकज़ की जानिब से ज़रई क़वानीन मंजूर किए गए हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ने कई इक़दाम किए हैं। इस सिलसिले में अब एक मुल्क एक मार्केट तरीक़ेकार को मुतारिफ़ किया गया है। उन्होंने कहा कि किसानों को इन क़वानीन से नुकसान नहीं बल्कि फ़ायदा होगा। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि कांग्रेस किसानों को गुमराह कर रही है। फाइनेंस की मरकजी वजीर निर्मला सीतारमन की सदारत में GST कौंसिल का इजलास मुनक़्क़द हुआ। इस इजलास में रियासतों को दिए जाने वाले मुआवजे पर खुसूसी बातचीत हो रही है। तेलंगाना से फाइनेंस के वजीर हरीश राव वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए GST कौंसिल के इजलास में शिरकत कर रहे हैं। इम्कान है कि इस इजलास में रियासतों को हासिल होने वाले मुआवजे पर GST कौंसिल की जानिब से पेश करदा 2 तजावीज़ को चंद रियासतों की जानिब से मुस्तरद किए जाने के पेश नज़र दीगर इम्कानात का मशवरा दिया जाएगा। कोविड की वजह से GST की वसूली में 2.37 लाख करोड़ रुपये का जो खसारा हुआ है, मरकज़ ने इसके मुसावी RBI से कर्ज हासिल करने का रियासतों को मशवरा दिया था। चंद रियासतें पूरा मुआवजा देने का मुतालबा कर रही हैं, जबकि मरकज़ के अंदाजे के मुताबिक 97,000 करोड़ रुपये ही रियासतों को अदा किया जाना है। मरकज़ ने उतनी ही रकम पर मुश्तमिल कर्ज RBI से हासिल करने का दूसरा मशवरा दिया। 21 रियासतों ने पहले मशवरे को कबूल कर लिया है। एक अंदाजे के मुताबिक पहली तजवीज़ के लिहाज से रियासत को 5,000 करोड़ और दूसरी तजवीज़ के लिहाज से 10,000 करोड़ रुपये मुआवजा हासिल होगा। रियासत में अमन ज़ब्त की सूरत हाल का चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव 7 तारीख को पुलिस और महकमे जंगलात के आला अहदेदारों के साथ एक इजलास में जायज़ा लेंगे। ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़, जंगलात की हिफाजत, लकड़ी की स्मगलिंग की रोकथाम जैसे मसाइल पर इजलास में बातचीत की जाएगी। रियासत के मुख्तलिफ मकामात पर हालिया अरसे में बड़े पैमाने पर गांजा जब्त किया गया है। इसके पेश नज़र रियासत में मुनशियात की स्मगलिंग की रोकथाम के बारे में भी इस इजलास में गौर किया जाएगा। इजलास में वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली के अलावा जंगलात के वज़ीर और आला अहदेदार भी शिरकत करेंगे। बदनवानी के इल्ज़ामात के मुकदमे में कर्नाटक कांग्रेस के सदर DK शिव कुमार की रिहाइशगाह पर CBI अहदेदारों ने धावा करते हुए तलाशी ली। CBI ने कर्नाटक और मुंबई के 14 मुकामात पर धावे किए। टैक्स चोरी के केस में महकमा इनकम टैक्स की जानिब से दर्ज मुकदमे की CBI तहकीकात कर रही है। इसके अलावा रकमी लेन देन के बारे में इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की जानिब से भी एक रिपोर्ट पेश की गई है। ED ने गुज़िश्ता साल ली गई तलाशी के बारे में एक रिपोर्ट CBI के हवाले की है।
گزشتہ سال شیو کمار کو گرفتار کرتے ہوئے 4 دن تک تحویل میں رکھ کر پوچھ تاچھ کی گئی تھی۔ قاضی پیٹ اور وجے واڑہ کے درمیان ریل کے ذریعے مسافت میں اب وقت کی کافی بچت ہونے والی ہے۔ ریلوے کی جانب سے سفر کا وقت کم کرنے کے لیے خصوصی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اس وقت قاضی پیٹ سے وجے واڑہ ٹرین کے ذریعے سفر 5 تا 6 گھنٹے لگ جاتے ہیں، تاہم اب نئے تجربے کے حساب سے 135 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چلنے والی ٹرین مسافرین کو 2 سے 2.5 گھنٹے میں قاضی پیٹ سے وجے واڑہ پہنچائے گی۔ کووڈ-19 کے پیش نظر مرکزی حکومت نے قرض دہندوں کو اقساط کی ادائیگی سے راحت دی تھی۔ اب انہیں ان اقساط پر عائد ہونے والے سود کو بھی معاف کرنے کے لیے مرکزی حکومت تیار ہو گئی ہے۔ سپریم کورٹ میں داخل کردہ حلف نامے میں مرکزی حکومت نے بتایا کہ 2 کروڑ سے کم قرض حاصل کرنے والے جنہوں نے اپنی اقساط بلا ناغہ ادا کیے وہ اس کے اہل ہوں گے۔ حکومت نے بتایا کہ پرسنل لونز کے علاوہ ایم ایس ایم ای صنعتوں کے لیے بھی یہ فائدہ پہنچایا جائے گا۔ اس سلسلے میں مرکزی وزارت فائنانس اقدامات کرے گی۔ کورونا لاک ڈاؤن کی وجہ سے روزگار اور کام بند ہو جانے کی وجہ سے لوگوں کو درپیش معاشی مشکلات کو دیکھتے ہوئے RBI نے مرکزی حکومت کی ہدایت پر ماہانہ اقساط کی ادائیگی سے راحت دی تھی۔ اس عرصے کے دوران اقساط ادا نہ کرنے والوں پر بینکوں کی جانب سے سود عائد کیا گیا تھا۔ کورونا ویکسین کی تیاری آخری مرحلے میں داخل ہو گئی ہے۔ اس پس منظر میں مرکزی حکومت نے اہم اعلان کیا ہے۔ صحت کے مرکزی وزیر ڈاکٹر ہرش وردھن نے بتایا کہ آئندہ سال جولائی سے ملک میں 20 سے 25 کروڑ افراد کو کووڈ-19 ٹیکہ دینے کے لیے منصوبہ تیار کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس کے لیے 40 تا 50 کروڑ ٹیکوں کی خوراک جمع کرنے کے لیے تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ مرکزی وزیر نے سوشل میڈیا پر ہر اتوار کو پیش کیے جانے والے سنڈے سمواد پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ جن لوگوں کو ٹیکہ کی فوری ضرورت ہے ان کی تفصیلات جمع کر کے مرکز کو روانہ کرنے کی ریاستوں اور مرکزی زیر انتظام علاقوں کو ہدایت دی گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اکتوبر کے آخر تک یہ تمام تفصیلات حاصل کر لی جائیں گی۔ سرکاری اور خانگی شعبے کے طبی عملہ، صحت کارکنوں کے ذریعے یہ معلومات حاصل کی جا رہی ہیں۔ پہلے مرحلے میں ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈیکل عملہ اور عہدیداروں کو ترجیح دی جائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ ٹیکہ اندازی کے لیے ورکرز کو ضروری تربیت دی جا رہی ہے۔ نیتی آیوگ کے رکن ڈاکٹر وی کے پال کی قیادت میں ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جو ٹیکہ اندازی پروگرام کی نگرانی کرے گی۔ ہندوستان اور چین کے درمیان حقیقی خط قبضہ پر چینی فوج کے ساتھ ساتھ اس کے قریبی دوست ملک پاکستان کی فوج بھی متعین ہے۔ خیال ہے کہ LAC پر چین کی مدد کے لیے پاکستان نے بھی اپنی فوج تعینات کی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستانی فوجیوں کو چین کی جانب سے تربیت دیے جانے کی بھی اطلاعات ہیں۔ حال ہی میں سرحد پر ہند چین فوجیوں کے درمیان کئی مرتبہ جھڑپیں ہوئی ہیں۔ اس صورتحال سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پاکستان چین کی مدد کر رہا ہے۔ ملک میں کورونا متاثرین تیزی سے صحت یاب ہو رہے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 82,000 افراد کو صحت یاب ہونے پر ڈسچارج کر دیا گیا۔ کورونا سے صحت یابی کی شرح ملک میں 84.01 ہو گئی ہے، جبکہ اموات کی شرح 1.56% ہے۔ مرکزی محکمہ صحت کی اطلاع کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں 14,42,131 کووڈ ٹیسٹ کیے گئے۔ اس طرح ملک میں ابھی تک 7 کروڑ 89 لاکھ افراد کا کورونا ٹیسٹ کیا جا چکا ہے۔ ریاست میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2,366 افراد کورونا سے صحت یاب ہوئے ہیں۔ اس طرح اب تک ریاست میں صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 1,70,212 تک پہنچ گئی۔ ریاست میں اس وقت 27,901 افراد کا علاج چل رہا ہے۔ حقیقی خط قبضہ پر تعطل کو دور کرنے کے لیے ہندوستان اور چین کے درمیان جاریہ مہینے کی 12 تاریخ کو کور کمانڈر سطح کی بات چیت ہوگی۔ مشرقی لداخ میں ہونے والی اس بات چیت کے بارے میں معتبر ذرائع نے اطلاع دی ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان تناؤ کو کم کرنے کے لیے مختلف اقدامات پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ ابھی تک دونوں ممالک کے کور کمانڈرز کے درمیان 6 مرتبہ بات چیت ہو چکی ہے۔ 6ویں مرحلے کی بات چیت 21 سپتمبر کو ہوئی تھی۔ تقریباً 1 ماہ بعد دوبارہ بات چیت ہونے جا رہی ہے۔ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کو 2 دن پہلے کورونا ہونے پر ہاسپٹل میں بھرتی کیا گیا تھا۔ ان کی صحت کے بارے میں ان کے چاہنے والوں کی جانب سے تشویش ظاہر کی جا رہی تھی۔ تاہم ٹرمپ نے آج اچانک ایک کار میں ہسپتال سے باہر آ کر اپنے مداحوں کو حیران کر دیا۔ ٹرمپ کی اس حرکت پر مختلف گوشوں سے تنقیدیں جاری ہیں۔ تنقید کرنے والوں کا کہنا ہے کہ کورونا سے متاثر ہونے کے باوجود صدر نے کار میں باہر آ کر کار کے عملے کو بھی خطرے میں ڈال دیا ہے۔ تاہم ڈاکٹرز نے بتایا کہ ٹرمپ کو آکسیجن لیول گر رہا ہے اور انہیں احتیاط کی ضرورت ہے۔ Everybody here.
I've also gotten to meet some of the soldiers and the first responders, and what a group. I also think we're going to pay a little surprise to some of the great patriots that we have out on the street, and they've been out there for a long time, and they've got Trump flags, and they love our country. So I'm not telling anybody but you, but I'm about to make a little surprise visit. So perhaps I'll get there before you get to see me. I learned a lot about COVID. I learned it by really going to school. This is the real school. This isn't the let's read the book school. And I get it, and I understand it. कोविड की वबा से बचने के लिए SMS का इस्तेमाल करें। एस से मुराद सोशल डिस्टेंसिंग यानी समाजी फासला, एम से मुराद मास्क और आखिरी एस से मुराद सैनिटाइजेशन यानी सफाई है। इससे बीमारी हमारे करीब नहीं आएगी। आखिर में खबरों का खुलासा एक बार फिर। किसानों के मुआशी इस्तेहकाम के लिए ही ज़रई क़वानीन मंजूर, किशन रेड्डी का दावा। किसानों के मसाइल से कांग्रेस लाइल्म। आज ज़िम्मेदार समाजी खुद इख्तियारी पर वज़ीर-ए-आज़म करेंगे समिट का इफ्तिताह। समाजी खुद इख्तियारी के लिए मसनूई ज़हानत के मौजू पर होगी बातचीत। फाइनेंस की मरकजी वज़ीर निर्मला सीतारमन की सदारत में GST कौंसिल के इजलास का आगाज़। रियासतों को मुआवजे की अदायगी पर वज़रा के साथ होगी बातचीत। बदनवानी के केस में कर्नाटक कांग्रेस के सदर DK शिव कुमार की रिहाइशगाह की CBI ने ली तलाशी। कर्नाटक और मुंबई के 14 मुकामात पर धावे।